अस्सलाम वालेकुम। जानदार चीज़ों के ज़िंदा रहने के लिए, जैसे कि आप, मैं और ये पौधा, हमें कुछ ख़ास अमल जारी रखने पड़ते हैं वक्तन फ़वक्तन। ये अमल जो हमें जारी रखने पड़ते हैं ज़िंदा रहने के लिए, हम इनको एक नाम देते हैं और वो है लाइफ प्रोसेसेस, यानी ज़िंदगी के अमल। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि सबसे बड़े और अहम लाइफ प्रोसेसेस क्या हैं जो हर जानदार चीज़ को करनी पड़ती हैं जिंदा रहने के लिए। तो शुरू करते हैं इंसानों की मिसाल से। जैसे कि मैं, आपको क्या लगता है मुझे क्या करना होगा जिंदा रहने के लिए? सबसे पहली चीज़ जो मेरे दिमाग में आती है वो ये कि मुझे खाना खाते रहना चाहिए। लेकिन क्यों? खाने के अंदर क्या होता है? चाहे मैं अपना मन पसंदीदा सैंडविच खा रही हूँ या कम पसंदीदा सब्जियाँ, हर खाने में तवानाई के ज़राए मौजूद होते हैं। इन सफ़ेद नुक्तों को तवानाई के ज़राए समझें। ये वो कार्बोहाइड्रेट्स हैं जिनको हम अमूमन कार्ब्स कहते हैं। चूँकि इनमें तवानाई होती है, ये हमारे लिए फ्यूल की तरह काम करती है। ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे एक गाड़ी का चलना। हमें गाड़ी के अंदर पेट्रोल डालना पड़ता है। पेट्रोल में तवानाई होती है। ये कार के लिए फ्यूल की तरह काम करती है। इसी तरह कार्बोहाइड्रेट्स हमारे लिए फ्यूल की तरह काम करते हैं। लिहाजा हमारा खाना हमें मतलूबा फ्यूल फ्राहम करता है। लेकिन सिर्फ यही नहीं, इसमें कुछ खाम माल यानी कि रॉ मटेरियल्स भी होते हैं जिसकी हमारे जिस्म को ज़रूरत होती है हमारे पट्ठों को बढ़ने और तामीर के लिए। मेरा मतलब यह है कि जब मैं पैदा हुई थी, मैं बहुत छोटी और पतली थी, पर अब मैं बड़ी और तंदुरुस्त हो चुकी हूँ। ये सब चीज़ें कहाँ से आई थीं? ये इस रॉ मटेरियल से आया जो खाने में था, जो मैं इतने अरसे से खाती आई हूँ। तो खाना मुझे मेरा फ्यूल और रॉ मटेरियल्स देता है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स, अभी मैं इसको फ्यूल कहकर ही पुकारती हूँ। तो इस खाने को खाने के बाद मेरा निज़ाम इन्हिज़ाम यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम वो सारा फ्यूल और रॉ मटेरियल को निकाल पाता है जिसकी मेरे जिस्म को ज़रूरत होती है। तो ये एक बहुत ज़रूरी अमल है। मुझे खाना खाते रहना चाहिए। तो हम आम तौर पर कह सकते हैं कि एक ज़रूरी अमल है ये। फ्यूल को पाना और रॉ मटेरियल्स को हासिल करना जिसकी मेरे जिस्म को ज़रूरत है। ये मुझे करते रहना पड़ेगा ज़िंदा रहने के लिए। ठीक है, तो और क्या करने की ज़रूरत है? तो ज़्यादातर चीज़ें जो मैं खा चुकी हूँ वो तो सिर्फ जज़्ब हो जाता है मेरे जिस्म की आंत में। लेकिन मेरे जिस्म के बाकी हिस्सों का क्या होगा? इनको भी तो फ्यूल्स और रॉ मटेरियल की ज़रूरत है। मेरे हाथों को चाहिए, मेरी टांगों को चाहिए। इनको ये सब कैसे मिलेगा जो मैंने हासिल किया है अभी? मुझे ये सब कुछ बाँटना होगा जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में। ठीक? तो ये एक और अहम और बड़े लाइफ प्रोसेसेस में आता है। तो मुझे ये बाँटना होगा ताकि मेरे जिस्म के सारे हिस्से जज़्ब कर सकें इस रॉ मटेरियल को और इसको इस्तेमाल करते हुए मेरे मसल्स बनाने और मुझे बड़े होने में मदद करें। तो मेरे लिए एक और ज़रूरी अमल है कि मैंने जो फ्यूल और रॉ मटेरियल हासिल किया है, इसको मैं बाँट सकूँ। अगर मैं ये नहीं कर पाई तो मेरे जिस्म के ज़्यादातर सेल्स मर जाएँगे और मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊँगी। ठीक है? अब और क्या? तो अब बाँटने के बाद मेरे जिस्म के हर सेल ने वो फ्यूल हासिल कर लिया है, लेकिन तवानाई हासिल करने के लिए हमें इस फ्यूल को जलाना होगा। अगर आप सिर्फ सोचें, गाड़ी में सिर्फ पेट्रोल डालने से गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। इस पेट्रोल को जलना पड़ता है इस तवानाई को रिहा करने के लिए। तभी जाकर कहीं आपकी गाड़ी और मोटरसाइकिल चलेगी। बिल्कुल इसी तरह मेरे सेल्स को भी इस फ्यूल को जलाना होगा। जलाने से मुराद यहाँ पे ये है कि इनको कीमियाई रद्द-ए-अमल यानी कि केमिकल रिएक्शन को अंजाम देने की ज़रूरत है, इस फ्यूल से तवानाई को रिहा करने के लिए। और फिर मैं इस तवानाई को इस्तेमाल करते हुए कुछ भी कर सकती हूँ। भागने के लिए, दौड़ने के लिए, बातें करने के लिए, जो भी मैं करना चाहती हूँ। ठीक है? तो एक और ज़रूरी अमल हुआ कि सारा फ्यूल हासिल करने के बाद मेरे सेल्स को इस फ्यूल को जलाना होगा। आम तौर पर हम कह सकते हैं कि केमिकल रिएक्शंस चाहिए होते हैं तवानाई को रिहा करने के लिए। तो ये भी मुझे करते रहना पड़ेगा। ये एक और ज़रूरी लाइफ प्रोसेस है। और क्या? तो एक चीज़ जो मैंने आपको नहीं दिखाई फ्यूल को जलाते वक़्त, वो ये कि ये बेकार मसनूआत यानी कि वेस्ट प्रोडक्ट्स भी तैयार करता है। तो मैं एक कदम पीछे जाती हूँ। तो जब हम इस फ्यूल को जलाते हैं, कुछ वेस्ट प्रोडक्ट्स जिनकी मेरे जिस्म को बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, वो भी पैदा होते हैं।
یہ پھر سے بالکل اسی طرح ہے جیسے آپ کی گاڑیوں میں جب فیول جلتا ہے اور توانائی رہا ہوتی ہے، کچھ ویسٹ پروڈکٹس بنتے ہیں اور اس کو ہم ایگزاسٹ پائپ کے ذریعے باہر پھینکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بالکل اسی طرح سارا فیول جلانے کے بعد، ساری توانائی حاصل کرنے کے بعد کچھ ویسٹ پروڈکٹس بنتے ہیں، اور اگر یہ ہمارے جسم سے باہر نہ پھینکا جائے تو یہ بہت نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں، اور ہاں، اس کی وجہ سے ہم مر بھی سکتے ہیں۔ تو یہ ایک اور عمل ہے۔ تو ہمیں وہ سارا ویسٹ پروڈکٹ جمع کرنا ہوتا ہے اور جسم کے باہر پھینکنا ہوتا ہے، اور یہاں پر ہم غسل خانے کی طرف جاتے ہیں، ہم پیشاب بھی کرتے ہیں، ظاہر ہے ہم پسینے کے ذریعے بھی کچھ ویسٹ پروڈکٹس باہر پھینکتے ہیں۔ تو ایک اور ضروری لائف پروسیس ہے ویسٹ کو جسم سے دور پھینکنے کا، اور اگر ہم یہ ساری چیزیں بار بار کرتے رہیں گے تو ہم زندہ رہ سکتے ہیں۔ اچھا، اب ان پروسیسز کی تکنیکی ناموں پر نظر ڈالنے سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا یہی چیزیں پودوں میں بھی ہوتی ہیں کہ نہیں۔ تو کیا پودوں کو فیول اور را مٹیریل کی ضرورت ہے؟ جی ہاں، بالکل۔ فرق صرف یہ ہے کہ یہ کھاتے نہیں ہیں، وہ سورج کی روشنی کی مدد سے اور کچھ را مٹیریلز جو ارد گرد ہوتے ہیں ان کی مدد سے اپنا فیول خود بناتے ہیں۔ ہم بعد میں سیکھیں گے کہ اس کو فوٹو سینتھسس کہا جاتا ہے، اور فیول جو وہ بناتے ہیں وہ گلوکوز مالیکیولز ہوتے ہیں، لیکن ابھی اس کے بارے میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی کے لیے ہم اس کو فیول کہہ لیں گے، اور ان کو جو را مٹیریل چاہیے ہوتا ہے وہ ان کو مٹی سے ملتا ہے۔ اس مٹی میں وہ ساری غذائی اجزاء اور پانی موجود ہوتا ہے جس کی ان کو ضرورت ہوتی ہے، اور اس طرح پودے کی جڑیں ان کو جذب کر لیتی ہیں۔ تو ہاں، ان پودوں کو بھی اس فیول کی ضرورت ہوتی ہے اور را مٹیریلز کی بھی۔ اچھا، تو کیا ان کو اسے بانٹنا بھی پڑتا ہے؟ ہاں، کیونکہ جو بھی انہوں نے یہاں بنایا ہوگا جسم کے ہر حصے کو بانٹنے کی ضرورت ہے تاکہ پودوں کے ہر حصے کو وہ طاقت اور وہ توانائی مل جائے، اور اسی طرح را مٹیریلز اور پانی کو بھی پودے کے ہر حصے تک بانٹنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ اس کو جذب کریں اور آرام سے بڑھ سکیں۔ ٹھیک ہے، تو کیا ان کو فیول کو جلانا بھی پڑتا ہے؟ جی ہاں، بالکل۔ جو بھی توانائی کا ذریعہ انہوں نے حاصل کیا ہے ان کو یہ جلانا پڑے گا تاکہ توانائی حاصل ہو سکے اور وہ ساری چیزیں کر سکیں جو ضروری ہیں بڑھنے کے لیے۔ اور جیسے ہم نے پہلے دیکھا تھا، اس فیول کو جلانے کے بعد کچھ ویسٹ پروڈکٹس پیدا ہوں گے اور ان کو وہ ویسٹ پروڈکٹس کو پھینکنا ہوگا اپنے جسم کے باہر۔ تو عام طور پر ان کو بھی اسی طرح کے پروسیسز سے گزرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب ان پروسیسز کے تکنیکی نام دیکھتے ہیں۔ یہ عمل جہاں پہ آپ توانائی کے ذریعے کو جمع کرتے ہیں اور را مٹیریلز کو بھی، ہم اس کو غذائیت یعنی کہ نیوٹریشن کہتے ہیں۔ پھر یہ عمل جہاں پہ ہم چیزوں کو بانٹتے ہیں اس کو ہم ٹرانسپورٹیشن کہتے ہیں، اور اس عمل کو جس میں ہم توانائی کو رہا کرتے ہیں فیول جلانے کے بعد، اس کو ہم رسپائریشن یا ریسپریشن کہتے ہیں۔ اب جب میں یہ سیکھ رہی تھی میں تھوڑا سا الجھن میں آ گئی تھی کیونکہ مجھے یہ لگا تھا کہ رسپائریشن یا ریسپریشن سانس لینے کو کہتے ہیں، لیکن جب ہم بائیولوجی میں ریسپریشن کی بات کرتے ہیں تو ہم اس عمل کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں بنیادی طور پر، اور یہ عمل جہاں پہ ویسٹ پروڈکٹس کو پھینکا جا رہا ہے اس کو ایکسکریشن کہتے ہیں۔ تو یہ ہیں وہ سب سے ضروری یا اہم لائف پروسیسز جو ہر جاندار چیز جیسے کہ آپ اور میں روزمرہ کی زندگی میں انجام دیتے ہیں، یہاں تک کہ اس کے بارے میں سوچے بغیر۔ اور آگے کی ویڈیوز میں ہم تفصیل سے پڑھیں گے ان لائف پروسیسز کے بارے میں۔